अस्सलाम वालेकुम। एक प्यारा सा कंप्लीट नावल आप सबके लिए जिसका नाम है कहानी सुनो। राइटर उम्मे हानी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। कमेंट, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो फिर चलते हैं कहानी की तरफ। दूसरी बार कॉरिडोर से गुजरते हुए इसकी नज़र बेख्तियार इस लड़की पर पड़ी, तीखे नकोश वाली, सांवली सी रंगत, मुतनासिब कद्दो कामत के हामिल। लेकिन कुछ तो ऐसा था इसमें कि वो मुतवज्जा हो रहा था। शायद इसे देखकर बेख्तियार इसे साइमा याद आ गई थी। वो भी बिल्कुल इसी तरह कुर्सी पर बैठे बैठे सो जाया करती थी। इसके चेहरे पर मध्यम सी मुस्कुराहट उभरी और मादूम हो गई। ये नामुमकिनात में था कि साइमा से अब इसका कभी भी सामना हो सकता था। वो शादी के बाद से ऑस्ट्रेलिया जा चुकी थी। यूँ भी अब पीछे क्या बचा था कि वो लौट कर आती। अस्पताल की कुर्सी नुमा बेंच पे वो सुबह से पाँव ऊपर किए ऊँग रही थी और अपने गिर्द इसने चादर को कुछ इस तरीके से फैला रखा था कि इसका पूरा वजूद इसमें छुप गया। बस एक चेहरा दिखाई दे रहा था जो कुर्सी की पुश्त से टिका था, यूँ कि कुछ हवा में डोल रहा था और कुछ कुछ पीछे टिका था। चादर के नीचे से इसका पर्स भी झांक रहा था, जो कोई भी आराम से उठाकर ले जाता तो इसे पता भी न चलता। इसी पर्स की फ़िक्र में फ़ाइज़ का दिल किया कि वो इसे जगा दे, लेकिन वो ऐसी बेखबर सो रही थी जैसे कई दिन की जागी हो। शायद इसे मरीज़ के साथ सोना नसीब नहीं हो सका था, इसलिए अपनी नींद पूरी करने के लिए यहाँ बैठी ऊँग रही थी। इसके दूसरी बार गुजरने के दौरान इसकी गर्दन को एकदम झटका लगा और वो नींद से हड़बड़ा कर इधर उधर देखने लगी। कोई इसकी जानी मुतवज्जा नहीं था सिवाय सामने से गुजरते इस लड़के के, जो इसे देखकर मोहम सा मुस्कुरा दिया। इस मुस्कुराहट में हरगिज़ तमस्खुर नहीं था, लेकिन हुरैन को फिर भी बुरा लगा। कुछ बुरा मनाते, मुंह बिगाड़ते सीधी हुई और पाँव नीचे किए, दुपट्टा ठीक किया, पैरों में चप्पल पहन लिए। फ़ाइज़ जल्दी से आगे बढ़ गया। वो अपनी वजह से इसे गैर आरामदेह नहीं करना चाहता था। इसके माथे के नागवार बलों को वो देख ही चुका था। यूँ भी इसके ऑफिस जाने का वक्त हो गया था और इस वक्त इसका रुख अस्पताल के दरवाजे की तरफ ही था। दरवाजे में मुड़कर इसने एक नज़र इस लड़की को देखा जो अब उठकर सामने कॉरिडोर के एक दरवाजे में दाखिल हो रही थी। वो मेल वार्ड्स के रूम्स थे जो 3-3 बिस्तरों पर मुश्तमिल थे और वहाँ अमूमन फालिज या ब्रेन हेमरेज के मरीज़ों को रखा जाता है। वहाँ औरतों के ठहरने के लिए कोई जगह नहीं थी, इसीलिए जब से वो अस्पताल आया था वो इसे वहीं बाहर ऊँघती हुई मिली थी। शायद वो रात से वहाँ बैठी थी। इसके साथ कोई मर्द भी नहीं है, जो ये बेचारी यहाँ मर्दों के वार्ड में ठहरी हुई है। इसने जाते जाते सोचा, फिर तहैया किया जब शाम में वो आएगा तो इससे एक बार जाकर मिल लेगा। न जाने इसकी क्या मजबूरी हो, क्या ज़रूरियात हों। वो तो ऐसे लोगों की तलाश में ही रहता था। शाम को मगरिब के बाद अस्पताल पहुंचा था। ये एक छोटे पैमाने पर बना प्राइवेट अस्पताल था। अस्पताल छोटा ज़रूर था, लेकिन इलाज की सहूलियत अच्छी थी। अस्पताल इसके ऑफिस से करीब पड़ता था, इसीलिए सुबह ऑफिस जाने और वापसी पे ऑफिस से निकलने पे वो यहाँ एक चक्कर लाजमी लगाता था। ये मामूल इसका पिछले 1 साल से था। जिस दिन वो दिखाई नहीं देता स्टाफ में कुछ तशवीश पाई जाती। इससे अगले दिन सब इससे गैर हाज़िरी की वजह पूछते थे। सबको इतनी आदत हो गई थी इसकी। कुछ इसका इखलाक इतना अच्छा था कि जो सबको इसकी तरफ राग़िब करता था। कुछ इसका मुकाम जो सब इसकी इज़्ज़त करते थे। अस्पताल में दाखिल होकर वो सीधा इसी कॉरिडोर से गुजरा जहाँ सुबह से बैठे देखा था। इस वक्त एक खातून और एक मर्द बैठे आराम कर रहे थे। कुछ देर शशोपंज में खड़ा रहा, फिर इसे लगा कि इसे वार्ड में दाखिल होकर एक चक्कर लगा लेना चाहिए, क्या खबर अंदर ही हो। बिना चाप पैदा किए खामोशी से वार्ड में दाखिल हो गया। अंदर दवाइयों स्प्रेड की मखसूस बू फैली हुई थी, जिसकी इसे आदत हो ही चुकी थी। तीनों ही बिस्तरों के गिर्द पर्दे गिरे हुए थे। यूँ तो ये तहजीब के ख़िलाफ़ था कि वो पर्दे हटा हटा कर मरीज़ देखता, लेकिन ये अस्पताल था और यहाँ डॉक्टर्स नर्सें मरीज़ को देखने के लिए आते जाते थे। उसने पर्दा हटाकर अंदर दाखिल हुआ। अंदर एक 60-70 साल के लगभग बुज़ुर्ग लेटे थे, जिनका चेहरा एक तरफ था, लेकिन वो जाग रहे थे। इसने दाखिल होकर इनको सलाम किया। बुज़ुर्ग ने फ़ाइज़ को देखा और सलाम का जवाब दिया। वो इनकी खैरियत पूछने लगा। बस डॉक्टर साहब, ये जो ड्रिप लगी है और यूरिन की नलकी, इसने बहुत तंग कर रखा है। अपनी जगह से हिला तक नहीं जाता। अल्लाह इसे मोहताजी से बचाए। यकीनन वो इसे डॉक्टर समझ रहे थे। यहाँ के अक्सर मरीज़ इसे डॉक्टर ही समझते थे। वो भी इनकी गलतफहमी कम ही दूर करता था। वो तो बस एक इयादत करने वाले से ज़्यादा कुछ भी नहीं है। इंशाअल्लाह आप जल्द ठीक होकर घर चले जाएंगे और अल्लाह आपको पहले से बेहतर सेहत अता करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें तसल्ली दे सकता था, सो इसने यही किया। उनकी प्लेट पर लिखा हुआ पढ़ चुका था कि इनका हर्निया का ऑपरेशन हुआ था और किसी किस्म की मुश्किल तो नहीं है। दवाइयाँ वक्त से ले रहे हैं। अमला आपका ख्याल रख रहा है।
नर्सें आकर दवाइयाँ दे जाती हैं। बेटा भी इधर ही होता है, अभी घर गया है खाना लेने। बस मुश्किल तो डॉक्टर साहब यही है, बिस्तर पे पड़ा हूँ, बाकी क्या मुश्किल होती है। फ़ाइज़ ने इनका हाथ थपका। बिस्तर से भी इंशाल्लाह जल्द उठ जाएंगे। अल्लाह से दुआ किया करें, जो मरीज़ दवाइयाँ लेने के साथ दुआ करते हैं वो जल्दी ठीक भी हो जाते हैं। उसने पर्दे को हल्का सा परे किया तो एक किसी तरह के 60 साल के करीब बुज़ुर्ग लेटे थे। उनकी आंखें बंद थीं, इसीलिए वो जान नहीं सका कि वो जाग रहे हैं या सो रहे हैं। उनकी प्लेट पे लिखा था कि उनको माइनर सा फालिज का अटैक हुआ है। फ़ाइज़ ने इन्हें सलाम किया तो उन्होंने झट से आंखें खोल दी। ऐसे लगा जैसे वो किसी अपने की आवाज़ के मुंतज़िर थे। फिर अजनबी चेहरा देखकर इन्हें मायूसी हुई। कैसे हैं आप सर? उन्होंने सर हिला दिया, आंखों में अजनबियत थी। डॉक्टर साहब मुझे छुट्टी कब मिलेगी? मैं घर जाना चाहता हूँ। जल्द मिल जाएगी, पहले आप ठीक तो हो जाएं। बज़ाहिर देखने में तो नहीं लग रहा था कि फालिज ने इनके किसी हिस्से को मुतासिर किया था। मैं भला चंगा हूँ, ये तो हुरैन का दिमाग ख़राब है जो मुझे यहाँ ले आई। बस ज़रा बीपी ज़्यादा हुआ था, वो तो दवाइयाँ खाने से जगह पर आ ही जाता है। बीपी हाई से आपको फालिज का अटैक हुआ है सर, ये इतनी सी बात नहीं है। वो भी इनके हाथ उठाकर हवा में आगे पीछे करते हुए उनका मुआयना करने लगा। वो तो कल की बात थी, मैं भला चंगा हूँ, यहाँ रुकने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे उनका बस नहीं चल रहा था कि बिस्तर से उतरें और भाग जाएं। जब डॉक्टर्स को लगेगा कि आप भले चंगे हैं तो वो आपको छुट्टी भी दे देंगे। ये अस्पताल वाले तो बिल बनाने के लिए खामखा अच्छे खासे इंसान को कैंसर का मरीज़ बना देते हैं। फ़ाइज़ मुस्कुरा दिया, ये अस्पताल ऐसा नहीं है। आप तो यही कहेंगे, काम जो करते हैं यहाँ। मैं यहाँ काम नहीं करता, मैं बस देखभाल करता हूँ, एक ही बात है। वो इन्हें नहीं समझा सकता था, ये वो दो अलग बातें थीं, एक बात नहीं है। आपके साथ कोई और है? हुरैन यहीं थी रात भर, अभी शायद कैंटीन गई है चाय पीने। ये लड़की जब तक चाय के 10 कप ना चढ़ा ले एक कदम काम के लिए नहीं उठाती। वो खफा थे। फ़ाइज़ मुस्कुरा दिया, यकीनन वो इसी लड़की की बात कर रहे थे जो इसने सुबह बेंच पर ऊँघते देखी थी। आपके साथ कोई मर्द नहीं है? यह मर्दाना वार्ड था तो इसके साथ मर्द होना चाहिए था। जिस घर का मर्द ही अस्पताल पहुंच जाए फिर वो नया मर्द कहाँ से पैदा करे। वो समझ रहा था कि वो क्या कह रहे थे, कोई रिश्तेदार। बंदा गरीब हो तो रिश्तेदार भी भाग जाते हैं। वक्त वक्त की बात है, जब दौलत थी तो बिना बताए भागे आते थे। अब बता भी दो तो 100 बहाने होते हैं कि वो मसरूफियत के बायस चक्कर नहीं लगा सकते। इसे अफसोस हुआ, इसे इन बुजुर्ग की बातों में दिलचस्पी पैदा हुई तो पास रखे स्टूल को घसीट कर इस पर टिक गया। बड़े मियाँ ने बगौर इसे देखा। जो इनके साथ बातचीत पे माइल बा नज़र आता था तो इनकी आंखों में चमक पैदा हुई। जो आपके साथ हैं वो आपकी बेटी हैं? बेटी नहीं है, बेटी अल्लाह ने दी ही नहीं, वरना मुझे बेटियां ज़्यादा पसंद हैं। वालदैन की हमदर्द होती हैं, दे देता तो शायद मुझे संभाल लेती। अल्लाह हुरैन को सेहत दे, ये भी हीरा बच्ची है। मेरा तो एक ही बेटा है जो मुल्क से बाहर होता है। आपकी बीमारी को सुनकर फ़ोन किया। कुछ देर वो इसके सवाल पर खामोश रहे, जैसे कुछ सोच रहे हूँ, फिर सर ना में हिला दिया। हमेशा से सलीम को बाहर जाने का बड़ा ही शौक़ था। अभी पढ़ाई से फारिग भी नहीं हुआ था कि बाहर जाने की रट लगा दी। बड़ा समझाया कि यार हम तुम्हारे बगैर क्या करेंगे, इधर ही रहो। जो दाल दलिया लिखा है इधर से ही खाओ। लेकिन आजकल के नौजवान नस्ल को ये बातें समझ नहीं आती। इसे दौलत की रेल पेल चाहिए थी, कम में गुजारा नहीं करना आता। इन्हें लगता है कि बाहर पैसों के दरख्त हैं जिनसे भाग भाग कर वो पैसे तोड़ लेंगे। बिना कोई एहसास किए ऑस्ट्रेलिया चला गया, हम बुढ़ों को छोड़कर। लेकिन वहाँ जाकर भी इसे सुकून नहीं आया। इसे मेरी जायदाद में से भी हिस्सा चाहिए था। अपने दरपेश मसाइल का खूब ही रोना रोया। मुझे ऐसा शीशे में उतारा कि मैंने मकान इसके नाम कर ही डाला। अब कहाँ मुझे पूछेगा, इसकी अपनी ज़िंदगी है, इसी में खुश है। बीवी गौरी में है और बच्चे भी इसी पे गए हैं। कभी इनकी शक्ल भी देखना नसीब नहीं हुई। इनकी आंखें भर आईं। फ़ाइज़ ने तसल्ली के लिए उनके बाजू पे हाथ रखा। मेरी बुढ़ी कहती थी कि कुछ भी हो जाए इसे जायदाद में हिस्सा अपने जीते जीना देना, वरना यह हमारी शक्ल भी नहीं देखेगा। मैंने गलती की जो इसकी बातों में आ गया। लिख दिया भाई घर इसके नाम। इसने 2 दिन नहीं लगाए इसे बेचकर पैसा बाहर ले जाने में। अब वहीं अय्याशी कर रहा है और बुढ़ा यहाँ किराए के घर में धक्के खा रहा है। बस वो एक दुकान किराए पे ना होती तो हलक से निवाला तक उतरना मुश्किल हो जाता। इसी एक दुकान की बदौलत दाल दलिया चल रहा है। फ़ाइज़ उनकी कहानी सुन रहा था। ये तो हुरैन है जो मेरे जीने का सहारा है, अल्लाह इसको भाग लगाए, बड़ी अच्छी बच्ची है। फ़ाइज़ में दोबारा हिम्मत नहीं हुई पूछने की कि वो इनकी क्या लगती है। खुद ही सब बताते चले जा रहे थे। सलीम की माँ मरी थी ना, तो हफ्ते के लिए पाकिस्तान आया था। तब मुझसे दुकान नाम करवाने की बात कर रहा था। मैंने साफ कह दिया कि दुकान तो मैं हुरैन के नाम करूँगा जो मेरी खिदमत गुजार है। तुम्हें तो अब एक फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। जानते हो वो क्या कहता है? फ़ाइज़ मगन सा उनकी ज़िंदगी की कहानी सुन रहा था जो परत दर परत वो खोल रहे थे।
जैसे इन्हें न जाने कब से एक सामे की ज़रूरत हो, अपना सारा हाल दिल इससे कह देने को बेताब हों। वो कहता है कि हुरैन की शादी इससे करवा दूँ, इससे हुरैन हमेशा के लिए मेरी बहू बन जाएगी और दुकान भी इसके पास रहेगी। तुम बताओ बेटा, क्यों करवा दूँ ऐसे लालची इंसान से मैं इस बच्ची की शादी? क्यों करवा दूँ जो दुकान लेकर भाग जाएगा और इसे बर्बाद होने के लिए यहीं छोड़ जाएगा, जैसे अपने बाप को छोड़ गया। इस बच्ची का क्या कसूर हुआ? वो तो यतीमों जैसी ज़िंदगी गुजारती रही है, बाप के होते हुए भी, फिर शौहर के होते बेवाओं जैसी गुजारेगी। इसका नसीब क्यों इस बदबख्त औलाद के लिए फोड़ दूँ? फ़ाइज़ को उनके बेटे के लालचीपन, बेहिसी पे गुस्सा आने लगा। इतनी भी क्या लालच कि ऑस्ट्रेलिया जैसे मुल्क में बैठकर वहाँ की औरत से शादी, बच्चे पैदा करके भी इसकी नज़र पाकिस्तान में बाप की जायदाद से ही नहीं हट रही। आप ठीक कह रहे हैं, ऐसी लालची इंसान से तो आपको हुरैन की शादी नहीं करवाना चाहिए। बहुत अच्छी बच्ची है, हालांकि मेरी कुछ नहीं लगती, और जो लगता है वो इंतहाई कमीना है। मुझे अपनी तरबियत पे अफसोस होता है और गुलवरीन की तरबियत पे फ़ख्र महसूस होता है। कौन? गुलवरीन कौन? यकीनन मेरी माँ है। यकदम ही जवाब पर्दा हटाकर अंदर आती हुरैन की जानिब से आया था, जो हाथ में चाय का कप थामे खड़ी थी। खालू, अगर सारी दास्तान सुना दी हो तो कुछ आराम कर लें, बोल बोल कर थक गए होंगे। इसने चाय का कप साइड टेबल पर रखा। फ़ाइज़ कुछ शर्मिंदा हुआ। मैं चलता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। आप जल्द ही यहाँ से घर चले जाएंगे, लेकिन इसके लिए आपको जल्दी से बिल्कुल ठीक होना होगा। इसने इन बड़े मियाँ से कहा और एक नज़र सामने खड़ी हुरैन पे डाली, जो माथे तक आता दुपट्टा दुरुस्त कर रही थी। एक मिनट, वैसे आप हैं कौन और यहाँ क्या कर रहे थे? शायद वो इसे नहीं पहचाननी थी, तभी पूछ रही थी। मैं बस एक अयादत गुजार हूँ, इनकी अयादत के लिए आया था। इसने कुछ देर इसे देखकर सर हिलाया, फिर बोली, एक मिनट, बाहर वेट करें। फ़ाइज़ कुछ हैरान सा होकर सर हिलाता बाहर निकल गया। मेडिसिन ले लें खालू, उनकी दवाई का वक्त हो रहा था। उनका बेड इसने ऊंचा किया ताकि वो थोड़ा उठकर बैठ सकें। फिर इनकी दवाइयों में से 2 गोलियां निकाल कर उनके हाथ पे रखीं। सारी ज़िंदगी पहले बुढ़िया ने और अब तुमने मुझे कड़वी गोलियां खिलाने का ठेका ले रखा है। दवाइयाँ नहीं लेंगे तो ठीक कैसे होंगे? ये खा खा कर कौन सा दौड़ में हिस्सा ले लिया मैंने? बुरे बुरे मुंह बनाते उन्होंने वो दवाइयाँ ली और हुरैन से पानी लेकर निगल ली। हुरैन ने गिलास वापस लिया, फिर इन्हें करवट दिलाने में मदद की, इनका बिस्तर बराबर कर दिया। मैं यहीं हूँ खालू, आप अब सोने की कोशिश करें। दोपहर से जाग रहे हैं और उल्टा सीधा सोच रहे हैं। सो जाएंगे तो दिमाग पुरसकून हो जाएगा। बस सब यही चाहते हैं कि बुढ़ा सोता रहे। इनकी बुड़बुड़ाहट सुनकर भी रुकी नहीं। हुरैन अपनी चाय का कप लिए बाहर निकली तो वो इसे कॉरिडोर में टहलता दिखाई दिया। आई एम सॉरी, शायद आपको ज़रूरी काम हो, यहाँ मैंने आपको इंतज़ार की सूली पे लटका दिया। कोई बात नहीं, मुझे आपसे खालू की तरफ से माजरत करना थी। यकीनन वो आपको बहुत लंबी लंबी कहानियाँ सुनाते हैं। इट्स ओके, उनका दिल हल्का हो गया। मुझे भला सुनने में क्या मसला हो सकता है? हुरैन ने चाय के कप से चुस्की भरी और मुस्कुरा दी। दिल उनका कभी हल्का नहीं होता। कल आप जाएंगे तो इसी तरह शुरू हुए होंगे, किसी नई कहानी के साथ। आप नहीं तो कोई और होगा जिसे पकड़कर वो बिठा लेंगे। ये हमेशा से होता आ रहा है। अपने दिल का गुबार निकालना चाहते हैं तो इसमें क्या हर्ज है? आप समझे नहीं हैं मैं क्या बताना चाह रही हूँ। खालू ने अभी आपको क्या बताया? मैं नहीं जानती। वो जो भी कहते हैं वो बस कहानी होती है, कोई हकीकत नहीं होती। वो चौंका, क्या मतलब? इन्हें बस हमेशा से कहानियाँ बनाने का शौक़ रहा है। हमेशा हर किसी को रोक कर कुछ ना कुछ सुनाते रहते हैं। अपनी सारी जवानी में उन्होंने लोगों को नई नई कहानियाँ घड़ कर सुनाने का काम ही किया है। अब इनकी आदत इतनी पुख्ता हो चुकी है कि जो भी इन्हें मिलता है वो बिना इसका लिहाज किए शुरू हो जाते हैं। आपका मतलब है अपने बेटे के बारे में जो कुछ कह रहे थे वो सब कहानी थी? जी, इनका कोई बेटा नहीं है। फ़ाइज़ हैरान हुआ, क्योंकि बड़े मियाँ ने जितने ज़ोर और शोर से इसे दास्तान सुनाई थी, इसमें तो जज्बात कूट कूट कर भरे हुए थे। कोई नहीं कह सकता था कि वो एक कहानी है। लेकिन वो ऐसा क्यों करेंगे? बताया ना कि इन्हें शौक़ है लोगों को अपनी तरफ से घड़ कर सुनाने का। इन्हें मौका मिल जाता है, हमदर्दी मिल जाती है। सॉरी, उन्होंने आपका बहुत वक्त ज़ाया किया। आप यहाँ अपने मरीज़ को वक्त देने आए थे और उन्होंने अपनी कहानियों में आपको ही उलझा दिया। कोई बात नहीं, मेरा यहाँ कोई मरीज़ नहीं, मैं तो बस यूँ ही। वो चौंकी, क्या मतलब? मतलब समझाने के मूड में वो था नहीं। इस वक्त तो इसके अपने दिमाग की चूलें हिल गई थी बड़े मियाँ के बारे में जानकर। चलता हूँ, वहीं से मुड़ गया। हुरैन इसे जाते देखती रही, एक गहरी सांस ली और सर झटकते वापस अंदर चली गई। खालू जाग रहे थे। बता दिया इसे कि यूं ही कहानी सुना रहा था बुढ़ा, तो क्या करती? झूठ ना बोलती। उन्होंने गुस्से से कपकपाती आवाज़ में कहा, आप जैसा सच मुझसे बोला नहीं जाता खालू।
वो अब अपना चाय का कप कूड़े दान में फेंक रही थी। वो क्या तुम्हारी खाला का पुत्र था? इसको सच पता लग जाने से क़यामत आ जाती। हुरैन ने अपना बैग खोला, इसमें से अपना मोबाइल निकाल कर देखने लगी। फुप्पी का पुत्र तो आपका भी नहीं था कि इसे सारे ख़ानदान के किस्से सुनाई जाते। बहुत लंबी ज़ुबान है तुम्हारी। अच्छा हुआ कि दानिश ने तुमसे शादी नहीं की। कुछ चुभा था इसकी आंखों में, यकदम पानी आ गया। वो हंस दी। इसे मुझसे ज़्यादा लंबी ज़ुबान वाली मिल गई है खालू, आप बेफिक्र रहें। वो तेज़ी से पर्दा हटाकर बाहर निकल गई। वो कॉरिडोर से होते अब अस्पताल के छोटे से लॉन की तरफ जा रही थी जो मच्छरों से भरा हुआ था, लेकिन इसे अपने अंदर की घुटन को अंधेरे में बाहर निकालना था। वो आंसुओं को मज़ीद नहीं रोक सकती थी। लॉन में बैठकर इसने बेंच के एक तरफ अपना बैग रखा और टिशू हाथ में लिए चुपके चुपके आंसू बहाने लगी। मैं जितना भी कर लूँ, आखिर में खालू ने मुझे कुछ ऐसा कहना ही होता है जो ये जिता देता है कि मैं कभी अच्छी हो ही नहीं सकती। और मेरे साथ जो कुछ भी हुआ वो ठीक हुआ। इस वक्त इसे खुद अजियती का शिकार होना ठीक लग रहा था। सुबह सवेरे वो ऑफिस जाने से पहले अस्पताल गया। इसका ऑफिस टाइम 10 बजे शुरू होता था, सो वो 8 बजे तक अस्पताल पहुंच जाया करता था। इस दिन वो सुबह सुबह बाहर बेंच पर ऊँघती हुई नहीं मिली थी। शायद वो रात को घर चली गई थी और बड़े मियाँ अकेले थे। ये एक तवील रास्ता था जिसके जानिब शीशे की दीवार थी, जिससे बाहर अस्पताल का लॉन दिखाई देता था। वहाँ कुर्सी नुमा बेंच रखे थे। इन्हीं बेंचों के बीच में इसे व्हील चेयर पर वो बड़े मियाँ दिखाई दे गए जो शीशे के पार देख रहे थे। उसने सलाम किया, उनके करीब चला आया। बड़े मियाँ ने हल्के से सर को तिरछा करके देखा और उनकी नज़रों में शनासाई की चमक उभरी। कैसी तबीयत है अब आपकी? भला चंगा हूँ, तभी तो इस कमरे से बाहर निकला हूँ, लेकिन न जाने ये लोग मुझे कब छुट्टी देंगे। अंदर दिल घबरा रहा था, बाहर चला आया। जल्द आप घर चले जाएंगे तो ये बोरियत ख़त्म हो जाएगी। घर में कौन सा मसरूफ़ियत के पहाड़ छोड़ कर आया हूँ, वहाँ भी ऐसी तन्हाई है। यहाँ तो फिर भी इक्का दुक्का लोग दिखाई दे ही जाते हैं। घर पे तो कोई भी नहीं होता। बड़े मियाँ ने तिरछी नज़रों से देखा। तुम्हारे घर में कौन कौन होता है? फ़ाइज़ इनके सवाल पे कुछ गड़बड़ा गया। घर पे तो कोई भी नहीं होता। बड़े मियाँ ने तिरछी नज़रों से देखा था। क्यों, क्या इतने आज़ाद हो? फ़ाइज़ उनकी बात पे हंस दिया। वो इतनी बेसाख्ता गुफ्तगू करते थे, बकौल हुरैन इन्हें कहानियाँ घड़ने का भी शौक़ था। वो सोचने लगा, उन्होंने कभी कहानियाँ लिखने का क्यों नहीं सोचा। यही समझें, हर तरफ से आज़ाद हूँ। अब्बू फौत हो चुके हैं, अम्मी हयात हैं, लेकिन वो भी अपनी बहन के पास होती हैं। मैं अकेला रहता हूँ, इसीलिए घर में कोई नहीं होता सिवाय मेरे। मैं भी आपकी तरह लोगों से ज़्यादा दीवारें देखने का आदी हूँ। शादी कर लो, तन्हाई दूर हो जाएगी, नौजवान और खुश शक्ल भी हो। वो मुस्कुरा दिया। ये एक बेबस सी मुस्कुराहट थी। अकेला रहता हूँ सर, लेकिन अकेलापन महसूस नहीं होता। करने को बहुत से काम हैं। अकेलापन तो सबको महसूस होता है साहबजादे। बंदा दीवारों और चीज़ों के साथ ज़िंदगी गुजार सकता तो ख़ानदान बनाने की ज़रूरत ही ना होती। कल इस लड़की ने तुमसे जो कहा वो सब झूठ था। फ़ाइज़ एकदम चौकन्ना हो गया कि आज बड़े मियाँ कोई नई कहानी सुनाने के मूड में लगते थे। इसे अब इनकी कहानियों पे यकीन नहीं करना था। सुनने से वो इनका दिल बुरा भी नहीं करना चाहता था, लेकिन महज किस्सा समझकर ही सुनना था। इसे सच हरगिज़ नहीं मानना था। वो हकीकत से हमेशा ऐसी भागना चाहती है, इसलिए सच को झुठला देती है। इसे हमेशा से घर के मसाइल को छुपा कर रखना पसंद रहा है। अपनी अम्मा की अब्बा से लड़ाई को भी सबसे छुपाती थी कि किसी को ख़बर ना हो जाए कि इसके अम्मा अब्बा लड़ते हैं। इसे शर्मिंदगी महसूस होती थी ऐसे ख़ानदान का हिस्सा होने पर, लेकिन वो ये नहीं समझती कि कमो बेश हर ख़ानदान का एक कमज़ोर पहलू होता है। कभी वो दिखाई दे जाता है, कभी बहुत गौर करने पर बमुश्किल सामने आ पाता है। एक दिन उसकी माँ ने बीमारी की हालत में मेरी बुढ़ी को फ़ोन किया कि वो हुरैन को ले जाए। इसकी ज़िंदगी का कुछ पता नहीं है, पीछे बच्ची रुल जाएगी। जब मेरी बुढ़ी इसे हमारे घर ले आई तो भी अपने घर के बारे में हमारे सामने चूँ तक नहीं करती थी। हम कुछ पूछते तो ऐसी बन जाती जैसे इसे कुछ पता ही नहीं। कभी एक लफ्ज़ मुँह से नहीं निकाला। इसकी अम्मा फौत हुई तो अब्बा ने दूसरी शादी कर ली। इसे सबसे पहले पता लगा, लेकिन इसने हमसे छुपाया। हमेशा से नहीं चाहती कि लोग हमारे घर की बातों से वाकिफ़ हों और हमारा मजाक उड़ाएं। दानिश मेरा भतीजा था। मैंने इसके अब्बू के गुजर जाने के बाद इसे पाला था। सलीम और दानिश की परवरिश साथ साथ ही हुई थी। मेरे लिए तो बेटे जैसा ही था। सलीम जैसा खुद गर्ज नहीं था, इसका मिजाज मुख्तलिफ था। बड़ी ख्वाहिश थी हम बुढ़ा बुढ़ी की कि वो हुरैन से शादी कर ले, लेकिन वो निकम्मा अपने दफ्तर में काम करने वाली किसी लड़की पे लट्टू हो गया। ये पागल इसे अंदर से पसंद भी करती थी, कभी इस बात पे मानती नहीं है, बस अंदर ही अंदर रखा। लेकिन मेरी बुढ़ी भी इसकी खाला थी। इसे खबर हो ही गई। जो बच्चे हाथों के पले होते हैं उनके रग रग से बंदा वाकिफ़ हो ही जाता है। इस लड़की को बस बातें छुपाने का शौक़ है, इसीलिए कभी मैं किसी के सामने कुछ बताना चाहूँ तो मुझे टोक देती है या साफ कह देती है कि ऐसा कुछ नहीं,
मैं झूठ कहता हूँ, सठिया गया हूँ, ये मुझे कहानियाँ घड़ने की आदत है। फ़ाइज़ हैरान सा मुँह खोले खड़ा सुनता रहा, किसी की बात पे यकीन करता और किसकी बात को झुठलाता। बड़े मियाँ जैसे बात करते थे, इसे यकीन करना ही पड़ता था कि वो 100% सच कह रहे हैं। हुरैन ने भी तो ऐसे बात की थी जैसे वो सच्ची हो। यह आपकी बेगम की भांजी है? सगी भांजी नहीं, दूर पार की बहन की बेटी है। वो क्या कहते हैं लोग इसे? उन्होंने दिमाग पे जोर दिया। सेकंड कज़न, हाँ उसकी बेटी। यकदम जैसे याद आ गया। आपकी बेगम कहाँ है? 6 महीने पहले मरहूम हो चुकी है मेरी बुढ़ी। मुझसे बेवफाई कर गई, कहती थी कि कुछ भी हो जाए मुझे भेज कर ही सुकून से इस दुनिया में रहेगी, और अब देखो खुद सुकून में मुझे यहाँ बेसुकून छोड़ गई। आज आपकी भांजी नहीं आई? सुबह सवेरे से घर भेज दिया था कि आराम कर ले, बेचारी ने स्कूल से भी छुट्टियाँ ले रखी हैं, दिन रात यहीं होती हैं। बेटे को फ़ोन किया ही होगा हुरैन ने कि अस्पताल दाखिल हूँ, अस्पताल के अखराजात भिजवा दे, लेकिन इसने तो मुझे फ़ोन करके पूछा तक नहीं कि किस हाल में हो, ज़िंदा हो कि ऊपर उठ गए। हो सकता है उसने कॉल ना की हो। अगर वो सलीम से रब्ता नहीं करेगी तो अस्पताल का ख़र्चा कहाँ से देगी? महीने की सिर्फ 20,000 कमाती है, इससे कहीं ज़्यादा के टेस्ट और दवाइयों के बिल होंगे। फ़ाइज़ इन्हें जांचती नज़रों से देखने लगा। इनकी बातों में किस कदर सदाकत थी कि कोई कह ही नहीं सकता था कि वो कहानियाँ घड़ कर सुनाते हैं। इसे लगा कि वो सच कह रहे हैं। अब आपको अंदर चले जाना चाहिए, काफ़ी देर से यहाँ बैठे हैं। वो तो मैं चला ही जाऊँगा, तुमने बताया नहीं, तुम यहाँ क्यों घूमते फिरते रहते हो? डॉक्टर तो लगते नहीं हो। किस खुशी में अपना अस्पताल समझकर घूमते रहते हो? वो मुस्कुरा दिया। क्या पता अपना अस्पताल ही हो। उन्होंने इसे गौर से देखा और हंस दिए। जाओ साहबजादे, अपना अस्पताल रखने वालों की ऐसी शक्लें थोड़ा होती हैं। वो भी हंस दिया। आप बस मुझे एक तीमारदार समझ लें। फ़ाइज़ ने नरमी से उनके शाने को थपका और आगे बढ़ गया। घंटे बाद जब वो चक्कर लगाकर वापस आए तो बड़े मियाँ अपनी जगह पे मौजूद नहीं थे। वो सीधा रिसेप्शन पे आया। हम्माद, डॉक्टर मोहसिन से कहना कि वो वार्ड नंबर 101 के बेड नंबर 3 के जो पेशेंट हैं, इनका सारा बिल खाते में डाल दें। हम्माद ने जी सर कहकर सर हिला दिया तो वो भी अस्पताल से निकल गया। इसे ऑफिस से देर हो रही थी। शाम को जब वो अस्पताल आया तो इसे सामने लॉन में बेंच पर बैठी दिखाई दे गई। चाय का कप बेंच पर रखे, समोसे का लुत्फ़ उठाते सादा सी लड़की इसकी तवज्जो मुकम्मल तौर पर अपनी जानिब मबजूल कर रही थी। समोसे की प्लेट में ढेर सारी चटनी में इसने 3 बार समोसे को गोता दिया, मुंह में रखा। समोसे से आलू निकलकर इसकी गोद में गिरा, जिसे इसने दूसरे हाथ से उठाकर मुंह में डाला। जल्दी से बैग से टिश्यू निकालकर इसे साफ़ किया और कुछ शर्मिंदगी से इधर उधर देखने लगी कि किसी ने देखा तो नहीं। वह दरख्त की ओट में इस तरह खड़ा था कि वो इसे देख नहीं सकी। इसकी ये हरकत इतनी मासूमाना थी कि वो हौले से मुस्कुरा दिया। फिर वो कुछ देर बाद निकल कर इसके सामने जा खड़ा हुआ। तब तक वो समोसा खा चुकी थी, अब चाय पी रही थी। कैसी हैं आप? और आपके मरीज़ कैसे हैं? वो फीका सा मुस्कुराई। दोनों ठीक हैं। न जाने अस्पताल वाले मेरे मरीज़ को छुट्टी क्यों नहीं दे देते। बिल बना बना कर हम गरीबों को अलर्ट कर देते हैं कि भाई हम तुम्हें लूट रहे हैं। वो भी अपने खालू की ज़ुबान ही बोल रही थी। शायद आपको मालूम नहीं कि यहाँ गरीबों का मुफ्त इलाज किया जाता है। वो हवन्नकों की तरह मुँह उठाकर देखने लगी। लेकिन अब तक तो दवाइयों और टेस्ट के पैसे मैंने अदा किए हैं। वो एकदम चौंका। इस बारे में तो इसने नहीं सोचा था। आखिर में वो सब रकम आपको लौटा दी जाएगी। इसने नई बात बनाई। ये सब कौन सा मुश्किल था? सच में बेयकीनी से खिल उठी, जैसे किसी मायूस इंसान को उम्मीद की किरण मिल जाए। वो इसके बेसाख्ता रद्द अमल पे हौले से मुस्कुरा कर सर हिला गया। अल्लाह तेरा शुक्र है। इसने आंखें मीच कर दिल से शुक्र अदा किया। इसके चेहरे पे बच्चों से खुशी देखकर कुछ लम्हे वो इसे देखता ही रह गया। लेकिन इसके लिए आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा, जिसमें आपको लिखना पड़ेगा कि आपके माली हालात ऐसे नहीं कि आप अस्पताल का ख़र्चा उठा सकें, इसीलिए आपको रियायत दी जाए। मैं क्यों ये सब लिखूं? मुझे कोई ज़रूरत नहीं ऐसा वैसा कुछ भी लिखने की। कुछ देर पहले जो इसकी खुशी का ठिकाना नहीं था वो अचानक ख़त्म हो गया। आप नहीं जानती कि आपके ड्यूज़ माफ़ कर दिए जाएंगे यहाँ, या आपको बिल्कुल मुफ्त इलाज की सहूलियात मिल सकेंगी। वो कुछ शश व पंच की कैफियत में फ़ाइज़ को देखने लगी, जैसे वो दिल से ही चाहती हो लेकिन मानने की हिम्मत ना हो। अगर आप ये सब चाहती हैं तो ये फॉर्म फिल करना पड़ेगा, इसके बगैर तो आपको रियायत नहीं मिल सकती। मुझे कोई फॉर्म नहीं भरना, वो बंद कर बोली, लेकिन लहजा खोखला था और चीख चीख कर कह रहा था कि हाँ मुझे ऐसे फॉर्म की शदीद ज़रूरत है, क्योंकि मेरे पास इतनी रकम नहीं जो मैं अदा कर सकूं। जैसे आपकी मर्ज़ी। उम्मीद तो है कल आपका मरीज़ फारिग हो जाएगा, कल ही आपको तमाम बिल क्लियर करना होंगे। वापस मोड़ गया तो सटपटा कर बोली, अगर मैं वो फॉर्म फिल कर दूँ तो सच में तमाम ड्यूज़ क्लियर हो जाएंगे? फ़ाइज़ ने ज़रा सा पलट कर इसे देखा, जिसकी शक्ल पे दुनिया जहान की मिस्कीनियत बरस रही थी। उसने सर हिला दिया।
وہ اپنی انگلیاں مروڑنے لگی جیسے فیصلہ نہ کر پا رہی ہو کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ پھر اس کی طرف دیکھا جو جواب کا منتظر تھا۔ ٹھیک ہے، ایسا لکھنے میں کیا حرج ہے؟ لکھ دینے سے سچ مچ کوئی حقیقت تھوڑا ہی بن جائے گی۔ ایسا کہتے اس کے لہجے میں خود اعتمادی تھی۔ فارم میں بھر دوں گا، آپ مجھے اپنے شناختی کارڈ کی کاپی دے دیں۔ اس نے بیگ میں سے اپنا آئی ڈی کارڈ نکال کر اسے پکڑاتے پکڑاتے ہاتھ کھینچ لیا۔ ویسے میں اپنا آئی کارڈ آپ کو کیوں دوں؟ آپ لے کر بھاگ گئے اور کہیں کچھ الٹا سیدھا کر دیا تو پکڑی تو میں جاؤں گی نا؟ بالکل، یہ لے جا کر میں 2-3 بینک ڈکیتیاں کروں گا، 4-5 لوگوں کی جائیدادیں ہتھیاؤں گا، 10-11 کو ٹھکانے لگاؤں گا۔ وہ جلا بھونا کہہ رہا تھا۔ ویسے آپ ہیں کون یہاں کے؟ ڈاکٹر تو لگتے نہیں ہیں، سٹاف بھی نہیں ہے، تو آپ کا مریض کہاں ہے؟ وہی خالو کی زبان، خالو کی سوچ۔ میں ایک بدروح ہوں جو یہاں وہاں بھٹکتا رہتا ہوں تاکہ آپ جیسی پریوں کو ڈھونڈ کر ان کے آئی کارڈ حاصل کر سکوں۔ فائز نے ہاتھ بڑھایا۔ کارڈ؟ ہنوز ہاتھ پیچھے کیے مشکوک نظروں سے گھورتی رہی۔ لے کر نہیں بھاگتا، میں یہاں سے کہیں بھاگ سکتا بھی نہیں ہوں۔ یہاں کا پتا پتا، بوٹا بوٹا حال میرا جانتا ہے۔ اس نے بالآخر اپنا کارڈ اس کے حوالے کر دیا، جسے لے کر وہ چلا گیا اور قریباً 10 منٹ بعد واپس بھی آ گیا۔ کام ہو گیا ہے آپ کا؟ سچ میں؟ اس کا اس سچ میں اتنا معصومانہ تھا کہ ایک مسکراہٹ خود بخود اس کے لبوں پہ در آئی۔ اگر اسپتال والوں نے 1 روپیہ بھی لیا تو مجھے آ کر بتائیے گا۔ حورین نے گہری بے فکر سانس بھری اور کھل اٹھی۔ میں اور خالو آپ کے مقروض ہیں، ہم سچ میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھول سکتے۔ اس نے سر کو خم دیا اور دائیں ابرو اچکائی۔ اس کا مطلب تو یہ ہے کہ میں کبھی بھی اپنے قرض کی واپسی کا مطالبہ کر سکتا ہوں۔ حورین نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ تو یہ کیا پیسے آپ واپس لیں گے؟ فائز اس کی عقل پہ ہنس دیا۔ پیسے کون مانگ رہا ہے آپ سے؟ میں کچھ اور مانگوں گا۔ حورین کی آنکھیں پھیل گئیں۔ کہیں آپ کی نظر ہماری جائیداد پہ تو نہیں ہے؟ وہ اب کی بار کھل کر ہنسا۔ اللہ نے آپ جیسا کوئی اور پیس بھی بنایا ہوگا کیا؟ مجھے نہیں لگتا۔ اس کا منہ پھول گیا۔ بنایا تو آپ جیسا بھی نہیں ہوگا۔ آپ نے بالکل میری سمجھ سے باہر ہیں۔ کہیں واقعی روح شو تو نہیں ہیں آپ؟ مجھے تو ڈر لگ رہا ہے، نہ جانے میرے اور خالو کے علاوہ کسی کو دکھائی بھی دیتے ہیں یا یہ عنایت ہم پر ہی ہے۔ فائز ہنستا چلا گیا۔ آپ کسی بھی چلتے پھرتے کو روک کر پوچھ سکتی ہیں۔ اتنا دماغ نہیں خراب ہوا، نہ ہی اتنا فالتو وقت ہے، منہ بنا کر بولی۔ وہ مسکرانے لگا۔ آپ کا مریض آپ کا انتظار کر رہا ہوگا، گھر بھی تو جانا ہوگا آپ کو۔ میرا کوئی مریض نہیں، اور گھر جانے کی مجھے کبھی جلدی نہیں ہوتی کیونکہ وہاں میرا کوئی منتظر نہیں۔ تو یہاں کیا پکنک منانے آتے ہیں؟ فائز مسکرایا۔ بڑے عرصے بعد میں بات بات پہ مسکرا رہا ہوں، تمہاری وجہ سے۔ میں کون سا کامیڈی نائٹ میں پرفارم کر رہی ہوں؟ لیکن آن دا سیریس نوٹ، آپ کون ہیں اور یہاں کیا کرنے آتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ میں یہاں کچھ بھی نہیں ہوں۔ میں یہاں لوگوں کی تیمارداری کے لیے آتا ہوں۔ کسی کو کوئی مسئلہ ہو تو وہ حل کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اور اس سب سے آپ کو کیا ملتا ہے؟ سکون ملتا ہے، دعائیں ملتی ہیں، گناہ کم ہوتے ہیں۔ اگر یہ سچ ہے جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں تو اس دنیا میں آپ ایک ہی پیس ہیں۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، آج کل کوئی اپنوں کو نہیں پوچھتا۔ ایک ایسی غلطی میں کر چکا ہوں اور شاید اب اسی کا خمیازہ بھگت رہا ہوں۔ یک دم رنجیدہ سا ہو گیا۔ کیا ہم وہاں بینچ پر بیٹھ سکتے ہیں؟ وہ دونوں بینچ پر جا کر فاصلے پر بیٹھ گئے۔ تو آپ یہاں کسی غلطی کا ازالہ کرنے آتے ہیں؟ کہہ سکتی ہیں، اور نہیں بھی، ہاں بھی۔ ویسے جو لڑکی اپنے رازوں کو جھوٹ کے پردوں سے ڈھانپ دینے کا شوق رکھتی ہو، اسے دوسروں کے رازوں سے پردہ اٹھانے کا شوق کیوں ہو رہا ہے؟ وہ سٹ پٹا گئی۔ مجھے کیا ضرورت ہے جھوٹ بولنے کی، اور نہ ہی مجھے کوئی شوق ہے کسی کے راز جاننے کا۔ وہ تو میں نے یوں ہی پوچھ لیا۔ اس نے منہ بسورتے ہوئے اپنا بیگ جو کہ گود میں دھرا تھا وہاں درمیان میں رکھ دیا۔ خالو مجھے سب بتا چکے ہیں۔ خالو کو تو کہانیاں بنانے میں کمال حاصل ہے۔ فائز نے شانے اچکائے، مگر ان کی آنکھیں اور لہجہ صاف کہتا ہے کہ ان کا حرف حرف سچ ہے۔ وہ خاموش ہو گئی، خاموشی سے گود میں رکھے ہاتھوں کو رگڑنے لگی۔ فائز کو لگا کہ اس نے چوٹ لگا دی ہے، لیکن ابھی وہ اتنی آسانی سے اس پر اعتماد نہیں کرنے والی، اور یہ کسی حد تک ٹھیک بھی تھا۔ وہ دونوں ابھی 2 دن پہلے ہی تو ملے تھے۔ اتنی جلدی کسی اجنبی پہ اعتبار نہ کرنا ٹھیک ہی تھا، مگر نہ جانے کیوں اس کا دل اسے اجنبی نہیں سمجھتا تھا۔ میں یہاں پر مریضوں کے عیادت کے لیے آتا ہوں کیونکہ میں اپنے باپ کی تیمارداری نہیں کر سکا۔ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا کہ حورین نے چونک کر سر اٹھایا۔ میری امی جوڑوں کی شدید درد میں مبتلا تھیں، اور انہی دنوں میں انگلینڈ سے اپنا MS مکمل کر کے لوٹا تھا۔ ابو سارا گھر دیکھتے تھے، اور یہ ہمیشہ سے تھا جب سے راشدہ کی شادی ہوئی تھی۔ تب میں اتنا لاپرواہ تھا کہ گھر کی کوئی ذمہ داری میں نے کبھی نہیں اٹھائی۔ پاکستان لوٹنے کے بعد مجھے فوراً یہاں شاندار جاب مل گئی۔ اس نے شہر کی ایک بڑی IT کمپنی کا نام لیا۔ اپنا کیریئر بنانے کے لیے میں ہمیشہ سے بہت زیادہ پوزیسو تھا۔
दिन रात एक कर दिया, ओवर टाइम करने लगा, रातों को देर से घर आने लगा। सुबह नाश्ते पर भागते दौड़ते इनसे सलाम दुआ कर लिया करता, हाल चाल पूछ लेता। अम्मी तो बिस्तर पर ही रहती थीं, अक्सर खाना भी अब्बू ही बनाते थे। इन्हीं दिनों जब मुझे एक बहुत अहम इंटरनेशनल कंपनी का एक प्रोजेक्ट मिला और मैं दिन रात पागलों की तरह इसमें मसरूफ़ था, हत्ता कि रात को भी घर नहीं जाता था। अब्बू को ब्रेन हैमरेज हुआ, अम्मी मुझे कॉल्स करती रही, लेकिन मैं अपने काम में इतना मसरूफ़ था मैंने उनकी कॉल्स तक अटेंड नहीं की। मोहल्ले वाले मेरे अब्बू को किसी तरह अस्पताल लेकर आए और वो अस्पताल यही अस्पताल था। उनका बर वक्त इलाज भी हो गया तो मुझे अपने बाप की हालत का पता चला। यहाँ आकर भी मैं एक रात उनके पास बैठ सका, क्योंकि ऑफिस वालों के लिए उनका करोड़ों का प्रोजेक्ट अहम था, ना कि मेरे बाप की हालत। मुझे कॉल्स पे कॉल्स आने लगे कि सारा काम तो मेरी वजह से रुका पड़ा है, तो मुझे वापस जाना पड़ा। अब्बू जैसे अस्पताल आए थे, मोहल्ले वालों के साथ इसी तरह वापस भी आ गए। ब्रेन हेमरेज के बाद इन्हें फालिज का अटैक भी हुआ। बाएं हिस्सा काम नहीं करता था। पहले अम्मी बिस्तर पर थी, फिर अब्बू भी पड़ गए। एक ही बहन थी, वो भी शादी के बाद कराची जा चुकी थी। राशिदा आई कुछ दिन अम्मी अब्बू के पास रहने के लिए, लेकिन उसका पीछे घर था, बच्चे थे, शौहर था, वो कब तक इन्हें छोड़ सकती थी। 2 हफ्ते रही, उनकी खूब खिदमत की और मुझे मेरी जिम्मेदारियां याद कराने की कोशिश करती रही, लेकिन मैं बेबसी से सुनकर खामोश ही रहता। क्या कर सकता था। न जॉब छोड़ना मेरे बस में था, न ही वक्त पे घर लौटना। चाहते हुए भी मैं उनके पास नहीं बैठ सकता था, क्योंकि मैं बुरी तरह से प्रोजेक्ट में फंसा हुआ था। जॉब इतनी अच्छी थी कि स्टेज पे इसे छोड़ देना खुदकुशी जैसा था। मैंने सोचा कि बस इस प्रोजेक्ट को ख़त्म कर लूँ, लेकिन ऐसी नौबत ही नहीं आ सकी। इसी दौरान अब्बू चले गए। जब अब्बू बिस्तर पर थे तो मुझे ये तक एहसास नहीं था कि सिर्फ आधा घंटा अगर मैं उनके पास बैठ जाऊं, 2 बोल तसल्ली के ही बोल दूं कि वो ठीक हो जाएं, तो बेटे के मुंह से तसल्ली के बोल ही उनके लिए आबे हयात साबित हो सकते हैं। इस बात का एहसास मुझे यहाँ आकर आना शुरू हुआ। अब्बू की वफ़ात के बाद अम्मी को राशिदा अपने साथ ले गई। वो अम्मी को यहाँ अकेला बिस्तर पर पड़ा रहने के लिए नहीं छोड़ सकती थी। तब से वो राशिदा के पास है और मैं अपनी गलती के आज़ार ले सुकून के लिए यहाँ दिन में चक्कर लगाता हूँ 2, और अब्बू की तीमारदारी नहीं कर सका। क्या खबर दूसरों की करते रहने से मुझे सुकून मिल सके। वो जॉब भी छोड़ दी जिसके पीछे मैं पागल हुआ था। अपना अलग से ऑफिस बना लिया। अल्लाह ने इसी काम में बरकत दी है, तमानियत दी है, जो किसी के नीचे काम करने में नहीं थी। अफसोस इस बात का है, काश ये कदम मैंने पहले उठा लिया होता। अब अपनी मर्ज़ी से ऑफिस जाता और आता हूँ। बेफिक्री, फरागत ही फरागत है, क्योंकि अम्मी अब्बू की जिम्मेदारी है नहीं और बॉस का डंडा भी नहीं रहा। अब कहता भी हूँ कि अम्मी को वापस लाऊं तो राशिदा हमेशा यही कहती है कि जैसा हाल मैंने अब्बू का किया वो अम्मी का नहीं होने देगी। मैं कितनी वजाहतें दे चुका हूँ कि अब हालात वैसे नहीं हैं, अम्मी का ख्याल मैं रख सकता हूँ, लेकिन वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। वो मेरा गुनाह माफ़ नहीं करती। आप मजबूर थे, वक्त आपके हाथों में नहीं था, और वक्त की कमी सबसे बड़ा मसला होती है। जवानी में सभी अपने कैरियर को लेकर ऐसा सोचते हैं जैसा आपने सोचा। हुरैन का दिल इसके लिए दुखी हो गया। वो दुखी सा मुस्कुराया। पता है, अपनी गलती तस्लीम ना करना और तवज्जुहात देना किसका शेवा है? इब्लीस का। और यही तरीका इंसान को भी सिखाता है कि वो भी अपनी गलती मानने के बजाय इसकी वजाहत दे, अपनी मजबूरियाँ गिनवाएं। मैं मुकम्मल तौर पे अपनी गलती मानता हूँ। मैं इसकी कोई दलील नहीं दूंगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैंने गलत किया। मेरे पास 2 चॉइसेस थी, मेरे वालिदैन और मेरी जॉब। मैं एक तरफ झुक गया, मैं तवाज़ुन कायम नहीं रख सका। मैं इस अस्पताल में अब्बू की तरफ से हर महीने रकम देता हूँ इन मरीज़ों के लिए जिन्हें फालिज हुआ होता है, ताकि इसका सवाब अब्बू को जाए। जब फरिश्ते उन्हें जाकर बताते होंगे कि उनके दर्जात बुलंद हुए हैं क्योंकि उनके बेटे ने उनकी तरफ से सदका किया है, तो शायद वो मुझे माफ़ कर ही दें। वो यकीनन आपको माफ़ कर चुके होंगे। आप बुरे बेटे नहीं थे, आप बस मजबूर थे। हम अक्सर मजबूर होते हैं और हमें लगता है हम बुरे हैं। फ़ाइज़ ने इसकी तरफ देखा और मद्धम सा मुस्कुरा दिया। जब खालू अपने निकम्मे और नालायक बेटे को माफ़ कर सकते हैं जो उनकी तरफ से इतना लापरवाह है कि इसे यह तक ख्याल नहीं इसका बाप अस्पताल में पड़ा है, तो आपके अब्बू क्यों नहीं? जानती हैं आपकी किस बात ने मुझे आपकी तरफ मुतवज्जा किया? कि आप एक बेलौस, एक ऐसे इंसान की खिदमत कर रही हैं जिनसे आपका दूर पार का ताल्लुक़ है। इस वक्त आप इसे छोड़कर जा सकती थी, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। कहते हैं कि कुत्ता बड़ा वफ़ादार जानवर होता है। फ़ाइज़ साहब, मुश्किल वक्त में तो वो भी अपने मालिक को नहीं छोड़ता। तो क्या मैं इससे भी गई गुजरी हूँ कि अपने मोहसिन को छोड़ देती? वो मुतासिर अंदाज में से देखने लगा। मगरिब की अजान बुलंद हुई तो वो सर पर दुपट्टा लेती अपनी जगह से खड़ी हो गई। मगर आपने तो कहा था कि खालू को कोई बेटा ही नहीं है। सब जान कर भी इसे छेड़ने के लिए कह रहा था।
کہ وہ خود اعتراف کرے کہ اس نے جھوٹ کہا تھا۔ میں نے جھوٹ نہیں کہا تھا۔ جو رشتے اتنے بے حس ہوں کہ وہ مر ہی چکے ہوتے ہیں، اور خالو کا بیٹا بھی میرے نزدیک مر چکا ہے، اس کا سچ بھی انوکھا تھا۔ اگلے دن صبح کے راؤنڈ پہ خالو کو ڈسچارج کر دیا گیا۔ جب تک وہ سامان سمیٹتے رہی، خالو فائز کی گن گاتے رہے۔ ایسے نہیں جاؤں گا یہاں سے جب تک اس سے مل نہیں لیتا، یہاں سے ہلوں گا بھی نہیں۔ صبح کے 8:45 ہو رہے تھے اور وہ ابھی تک اسپتال نہیں آیا تھا، حالانکہ روزانہ صبح کے راؤنڈ کے ساتھ ہی وہ اسپتال میں ہوتا تھا۔ اس وقت تک تو ڈاکٹر راؤنڈ لگا کر ڈسچارج سلپ پہ دستخط کر کے جا بھی چکے تھے۔ خالو ہو سکتا ہے کہ آج وہ نہ آ سکے ہوں، کوئی کام بھی تو ہو سکتا ہے انہیں۔ خالو سے زیادہ وہ خود کو تسلی دے رہی تھی۔ 2 دن میں کوئی انسان آپ کو اتنا کیسے مرعوب کر سکتا ہے؟ کہا نا جب تک وہ نہیں آئے گا تو نہیں جاؤں گا۔ حورین نے خشمگی نظروں سے انہیں دیکھا، جو ایک روٹھے بچے کی طرح منہ بسورے بیڈ پر بیٹھے تھے۔ اچھا میں دیکھتی ہوں۔ وہ سب وہیں چھوڑ کر باہر نکلی، ریسیپشن تک گئی۔ اس نے ڈسچارج سلپ دکھائی اور انتظار کرنے لگی۔ اس نے کمپیوٹر پہ کچھ ریکارڈ دیکھنے لگا، پھر سر ہلاتے دراز سے کچھ پیسے نکال کر گنے اور اس کے سامنے رکھ دیے۔ حورین نے انہیں گنا اور بیگ میں رکھ لیا۔ آج فائز صاحب نہیں آئے؟ فائز صاحب کو جانتے ہیں آپ؟ اس نے سر ہلایا۔ انہیں کون نہیں جانتا میم، وہ اس ہسپتال کے ایک بڑے ڈونر اور بورڈ آف ڈائریکٹرز میں سے ہیں۔ اس کے بعد پہ اس کا دوپٹہ درست کرتا ہاتھ وہیں رک گیا۔ کیا ہے وہ؟ اسے لگا اسے سننے میں غلطی ہوئی ہے۔ ڈونر میم، اس نے زور دے کر اپنی بات دہرائی۔ اس کے علاوہ بھی آپ نے کچھ کہا تھا کہ وہ کیا ہیں؟ بورڈ آف ڈائریکٹرز۔ حورین بالکل گنگ سے کھڑی اس کی شکل دیکھتی رہی۔ وہ یعنی کہ فائز صاحب جو روز ادھر آتے ہیں، آپ ان کی بات کر رہے ہیں نا؟ جو سب مریضوں کا حال پوچھتے ہیں وہی نا؟ جی جی میم، ایک ہی فائز صاحب آتے ہیں یہاں۔ وہ یہاں پیشنٹس کی دیکھ بھال کا انتظام بھی دیکھنے آتے ہیں اور خود سے ان کی تیمارداری بھی کرتے ہیں۔ اسی اسپتال کے مالک کے اچھے دوست ہیں۔ اس نے پھر بھی یقینی سے اسے دیکھا۔ یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا سادہ بندہ جسے یہاں کا کوئی سٹاف سمجھ رہی تھی پھر کسی پیشنٹ کا کیئر ٹیکر، وہ بندہ اسپتال کے مالکان میں سے تھا۔ آج وہ مجھے دکھائی نہیں دیے، آئی تھنک نہیں آئے ابھی تک۔ وہ سر ہلا کر مرے مرے بے یقینی سے قدم اٹھاتے واپس لوٹ آئی۔ کیا ہوا؟ نہیں آیا نالائق؟ خالو سے اکیلا لوٹتا دیکھ کر کچھ برہم دکھائی دینے لگے۔ خالو آواز آہستہ رکھیں، کسی نے سن لیا تو۔ ہائے، میں کون سا کسی پرائم منسٹر کی بات کر رہا ہوں؟ کچھ کم بھی نہیں ہے آپ کا وہ نالائق ہے۔ خالو کو کچھ تجسس ہوا، کیا بڑا ڈاکٹر ہے یہاں کا؟ وہ کچھ رازدارانہ سے پوچھنے لگے تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ ڈاکٹر سے بھی بڑا؟ خالو نے ناک بھون چڑھائی۔ تم تو ایسے بات کر رہی ہو کہ وہ مالک ہے۔ مالک ہی ہے۔ خالو چونکے۔ اے لڑکی، پاگل بنانے کو تمہیں دنیا کم تھی اور مجھ سے جھوٹ بول رہی ہو؟ قسم سے خالو جھوٹ نہیں بول رہی، وہ سچ میں یہاں کا ڈائریکٹر ہے، اس ہسپتال کے مالک کا دوست ہے۔ اس ہسپتال میں اس کا بھی حصہ ہے، تو اب خود بتائیں، مالک ہی ہوا نا؟ خالو کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ کتنی دیر بے یقینی سے حورین کو دیکھتے رہے، پھر اپنے آپ میں مگن ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے وہ چیزیں سمیٹ رہی تھی۔ پھر ایک دم ایک ہنسی کا فوارہ ان کے منہ سے پھوٹا۔ حورین نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ اس میں اتنا ہنسنے والی کیا بات ہے خالو؟ میسنا کہیں کا، مجھ سے ساری باتیں میٹھا بن کر اگلوا لی اور اپنی بھنک بھی نہیں لگنے دی۔ میں نے یوں ہی چھیڑنے کے لیے کہا تھا کہ کیا یہاں کے مالک ہو، تو مسکرا کر کہنے لگا کہ کیا پتہ، مالک ہی ہوں۔ مجھے کیا پتہ تھا، میسنا سچ ہی کہہ رہا تھا۔ حورین خالو کو دیکھتی رہی۔ وہ ٹھیک کہہ رہے تھے، سچ میں میسنا نکلا تھا۔ اسے کہا کہ یہاں غریبوں کا مفت علاج ہوتا ہے۔ یقیناً خالو کے علاج کے سارے پیسے سے خود دیے ہوں گے یا اسی فنڈ سے ادا کیے ہوں گے جو وہ یہاں دیتا تھا۔ آخر وہ یہاں کا ڈونر بھی تو تھا۔ جو بھی تھا، اللہ نے ان کی مدد کے لیے ایک فرشتہ ہی تو بھیجا تھا۔ ان کا کام تو بن گیا، ورنہ وہ یہاں کتنے بھاری بل کیسے ادا کرتی۔ جب سے خالو داخل ہوئے تھے وہ سلیم کو کتنے فون کر چکی تھی، لیکن اس نے ایک بھی نہیں اٹھایا۔ چلو مان لیا کہ مصروف ہوگا، لیکن اس کے بعد ایک فون کر کے پوچھ تو سکتا تھا کہ وہ بار بار اسے کیوں فون کرتی رہی ہے، یا اتنی بھی توفیق نہیں ہو سکی۔ اسے باپ کی یاد پیسے کے لیے ہی آتی تھی۔ نہ جانے کیوں وہ اتنا لالچی تھا، جبکہ خالو اور خالہ تو ایسی فطرت کے نہیں تھے۔ اس نے خالو کے جھریوں بھرے چہرے کے اس حصے کو دیکھا جو فالج کی وجہ سے کچھ کھنچ گیا تھا۔ اسے سچ مچ ان پہ بڑا ہی ترس آیا۔ چلیں خالو، ساری پیکنگ ہو گئی، بیگ پیک تھا، باقی چیزیں اس نے 1-2 شاپرز میں باندھ لی، سب کچھ سائڈ میں اس پر رکھا تیار رکھا تھا، لیکن خالو اسی طرح ناراض بیٹھے تھے۔ اس سے ملے بغیر کیسے چلا جاؤں؟ اسے پتہ تھا نا کہ آج آپ کو چھٹی مل جائے گی، تو بھی وہ نہیں آیا۔ اسے اتنی پرواہ ہوتی تو آ جاتا، نہیں آیا تو یہی مطلب ہے آپ اس کے لیے بس ایک مریض تھے، اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں۔ وہ کبھی اتنا سچ بول جاتی کہ اگلے کا دل ہی دکھ جاتا۔ خالو نے دکھتے دل سے اس کی طرف دیکھا، لیکن وہ دن میں میرے لیے وہ بہت اپنا ہو گیا۔ ان کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی تھی۔ اتنے دن میرے پاس آتا رہا،
آپ کی تسلی کے لیے میں ریسیپشن پہ اپنا نمبر پتہ دے جاتی ہوں تاکہ وہ رابطہ کر سکے، ٹھیک ہے؟ خالو کی تسلی کے لیے یا اپنی تسلی کے لیے حورین، اس کے دل نے چوری سے سرگوشی کی تو اس نے جھٹ سے دل کو ڈانٹ دیا۔ ٹھیک ہے چلو۔ اس نے جاتے ہوئے خالو کی ویل چیئر روکی اور خود ریسیپشن تک گئی۔ کیا مجھے فائز صاحب کا نمبر مل سکتا ہے؟ اپنا نمبر دینے کے بجائے زیادہ بہتر آپشن یہ تھا جو ابھی ابھی دماغ میں آیا تھا۔ سوری میم، ہمیں ایسی کوئی پرمیشن نہیں۔ اس نے رائٹنگ پیڈ میں سے ایک کاغذ پھاڑا اور پین پہ تیزی سے کچھ لکھنے لگی۔ یہ میرا نمبر اور ایڈریس ہے، فائز صاحب کو دے دیجیے گا۔ انہیں کہیے گا کہ ان کے پیشنٹ ان کا ویٹ کریں گے۔ اس نے کاغذ بڑھاتے ہوئے کہا تو ریسیپشنسٹ نے سر ہلا دیا۔ یہ ویل چیئر میں باہر چھوڑ جاؤں گی جب پیشنٹ ٹیکسی میں بیٹھ جائے گا۔ میم سر کہہ کر گئے تھے کہ ان کی ویل چیئر ان کے ساتھ ہی جائے گی۔ یہ اسپتال کی طرف سے گفٹ ہے۔ حورین نے گہری سانس لی۔ اسپتال کی یا ان کی طرف سے؟ اس کے سوال پر وہ مسکرا دیا۔ شاید بات ایک ہی تھی۔ کچھ لوگ ضرورت سے زیادہ اچھے ہوتے ہیں کہ ان کی اچھائی پہ شک ہونے لگتا ہے۔ وہ ہولے سے بڑبڑائی۔ جی میم۔ وہ سن نہیں سکا۔ کچھ نہیں، انہیں تھینکس کہہ دیجیے گا اور یہ لازمی دے دیجیے گا۔ اس نے کاغذ کی طرف اشارہ کیا، سلام کیا اور خالو کی ویل چیئر گھسیٹنے لگی۔ ویل چیئر وہ گفٹ دے گیا ہے آپ کو کہ آپ گھر لے جائیں اور سارا دن اسے گھما گھما کر گھر کے چکر بھی لگائیں۔ میسنا خالو کے پاس اس انسان کی شان میں کیے جانے کے لائق الفاظ نہیں تھے۔ وہ دن اور اگلا پورا دن خالو دروازے کی طرف دیکھتے رہے، اس سے بار بار پوچھتے رہے، اس کی کال آئی؟ سلیم بھائی کی؟ ارے نہیں، فائز کی۔ وہ سر نامے ہلا دیتی۔ اس کال کا اتنی بے صبری سے اسے بھی انتظار تھا۔ کیوں تھا؟ اس کا جواب نہ وہ خود سے مانگتی تھی اور نہ دینا چاہتی تھی۔ دانش سے رابطہ ہوا، وہ کیوں مجھ سے رابطہ کرے گا؟ اسے چڑ ہو جاتی تھی۔ تم ہی کر لیتی، میں کیوں کروں؟ میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ میرا بتانے کے لیے اور کس لیے؟ وہ بھی میرا بیٹا ہے۔ خالو دانش کو بیٹا کہتے تھے۔ انہیں ناز تھا کہ ان کی تربیت کی وجہ سے بڑا اچھا انسان بن کر سامنے آیا، لیکن وہ بھول گئے تھے کہ ان کا وہ اچھا بچہ اپنی بیوی کو پیارا ہو چکا ہے۔ اتنا ہی بیٹا ہے تو پورا مہینہ ہو گیا، گھر کیوں نہیں آیا؟ فون کیوں نہیں کیا؟ اسے خالو پہ غصہ آ گیا۔ مصروف ہوگا ورنہ تو خیال رکھتا ہے وہ۔ جی بہت خیال رکھتا ہے۔ وہ جانتی تھی کبھی کبھار کا چکر لگا جانا، ایک آدھ نوٹ ہاتھ میں رکھ جانے کو خالو اپنے دل کے بہلاوے کو خیال تصور کرتے تھے۔ اندر سے وہ بھی جانتے تھے کہ وہ کتنا خیال رکھتا ہے۔ شاید خالو نے اسے پالنے کا جو احسان کیا تھا اسے اتارنے کبھی کبھار چکر لگا لیتا ہے۔ رابطہ ہوا؟ اب وہ جان گئی تھی کہ وہ کس رابطے کا پوچھتے ہیں۔ وہ سر نہ میں ہلا دیتی۔ خود اپنی یہ حالت تھی، کتنی بار موبائل کو دیکھتی، شاید کوئی مس کال یا میسیج ہو۔ ہر بیل پہ اسے لگتا کہ وہ ہوگا۔ ہفتے سے زیادہ وقت گزر چکا تھا، اس نے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ جو امید ان دونوں کو تھی وہ آہستہ آہستہ مایوسی میں ڈھلنے لگی۔ میں سوچتا ہوں کیوں نہیں آیا وہ مجھ سے ملنے۔ وہ اسکول سے لوٹی تھی، کھانا بنا کر اس نے باہر برآمدے میں لگا دیا۔ صبح کی بھوکی تھی اس لیے رغبت سے کھانے لگی، جبکہ خالو نے کھانا شروع تک نہیں کیا تھا۔ وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے اور حورین کے پوچھنے پہ جب وہ بولے تو کھانا کھاتی حورین چونک کر سیدھی ہوئی۔ خالو، ہم اس کے رشتہ دار نہیں تھے کہ وہ ہم سے ملنے آتا۔ ہم اس کے اسپتال میں باقی سب کی طرح مریض ہی تھے جس سے اس نے ہمدردی دکھائی، علاج کروایا، بل ادا کیے، جاتے ہوئے ویل چیئر گفٹ کر دی اور بس۔ وہ اتنا امیر کبیر انسان جو ایک اسپتال کو چندہ دیتا ہے، اس اسپتال کے مالک کا دوست ہے۔ خالو اب خود سوچیں کہ ایسا شخص کیوں ہم جیسوں سے ملنا چاہے گا جن کو ان کے اپنے نہیں پوچھتے؟ اس شخص کے ہم سے ملنے کی کوئی تک بنتی ہے کیا؟ ٹھیک کہتی ہو، ہمیں ہمارے اپنے نہیں پوچھتے تو وہ کیوں پوچھے گا جس سے کوئی رشتہ ہی نہیں تھا؟ مجھے میرا بیٹا بھتیجا نہیں پوچھتا، تمہیں تمہارا باپ نہیں پوچھتا، وہ تو بس ایک تیماردار فرشتہ تھا جس نے اپنا کام کیا، چپ چاپ چلا گیا۔ بس مجھے وہ سب سے الگ لگا تھا، اچھا لگا تھا۔ اس سے مل کر لگا کہ ابھی لوگوں میں عاجزی، احساس اور انسانیت باقی ہے، تو امید سے بن گئی۔ چلے کھانا کھائیں اور اس کا انتظار کرنا چھوڑ دیں۔ اس نے تعلق رکھنا ہوتا تو رابطہ کر لیتا۔ امیر لوگوں کے پاس غریبوں سے ملنے کا نہ وقت ہوتا ہے نہ ہی ظرف۔ خواہ اس کا انتظار کر کے اپنا دل دکھی مت کریں۔ وہ خود بھی اب دل برداشتہ ہو کر کھانے پہ جھکی۔ کوئی مجبوری بھی تو ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ آواز آئی تو دونوں چونکے اور مڑ کر دیکھا۔ صحن کے بیچوں بیچ وہ کھڑا تھا جس کے آنے کا دونوں کو انتظار تھا۔ اب وہی انتظار مایوسی میں ڈھل گیا تھا۔ خالو بس بے یقینی سے اسے دیکھتے رہے۔ حورین کو جب یقین آیا کہ وہ سچ میں آ چکا ہے تو تیزی سے اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ اس نے یقیناً ان کی ساری گفتگو نہ صحیح آدھی تو سن ہی لی تھی۔ اب کیا سوچتا ہوگا کہ وہ یہ سوچتی ہے؟ اتنی آسان فراموش ہے، اسے سخت ندامت ہونے لگی۔ ہمت ہی نہیں ہوئی کہ اس کی طرف دیکھے یا اس کے سامنے جائے۔ وہیں کچن میں ایک کیبنٹ کے ساتھ کھڑی رہی۔
وہ خالو کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ نالائق، کتنے دن سے منتظر تھا کہ تم فون کرو، ملنے ہی چلے آؤ۔ تم تو گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب تھے۔ خالو بظاہر برہمی دکھا رہے تھے، لیکن وہ دیکھ سکتی تھی کہ وہ کتنی خوشی محسوس کر رہے ہیں۔ کسی جگہ پھنس گیا تھا سر، ورنہ اسی دن آ جاتا۔ آج صبح اسپتال گیا تو آپ کا پتہ اور نمبر ملا، سوچا فون کیا کروں، اب سیدھا ملنے ہی جاؤں گا۔ وہ وضاحت دے رہا تھا اور خالو کے ساتھ اس کا دل بھی صاف ہو رہا تھا۔ چلو اس پہ تو معاف کیا، حالانکہ تم نے بہت انتظار کروایا۔ میں تو مایوس ہو چکا تھا کہ اب تم سے دوبارہ کبھی رابطہ ہو پائے گا۔ فائز نے مسکرا کر اندر کچن کی طرف کنکھیوں سے دیکھا، جہاں اسے حورین کا آنچل دکھائی دیا، گویا وہ یہیں کان لگائے کھڑی تھی۔ اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ لیکن اس پہ معاف نہیں کروں گا میس نے، تم بتا نہیں سکتے تھے کہ تم اسپتال میں کوئی ڈاکٹر یا نرس نہیں بلکہ مالک ہو؟ فضول میں تمہیں برا بھلا کہتا رہا۔ مجھے برا نہیں لگا، وہ عاجزی سے بولا۔ پھر بھی بتا دینا چاہیے تھا۔ اس نے سر ہلا کر ان کی بات کی تائید کی۔ ہاں بتا دینا چاہیے تھا۔ خیر میں بہت خوش ہوں، تم مجھ سے ملنے آ گئے۔ اوہ میں تو بھول ہی گیا، تمہیں کچھ کھانے پینے کو پوچھا ہی نہیں۔ انہوں نے جلدی سے پلیٹ اس کی طرف بڑھائی اور سالن کا ڈونگا اس کے سامنے رکھا۔ کھانا شروع کرو۔ کچھ خاص تو نہیں بنا ہوا، بس یہ ٹنڈے ہی ہیں، لیکن حورین یہ بھی بہت اچھے بناتی ہے۔ انہوں نے روٹی کی چنگیر اس کے سامنے رکھی۔ فائز نے نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے خلوص کی قدر کے لیے تھوڑا سا سالن ڈال ہی لیا، لیکن پہلا نوالا کھاتے ہی سالن کے بہترین ذائقے نے اس کی بھوک چمکا دی اور نہ چاہتے ہوئے بھی پوری روٹی کھا گیا۔ بہت عرصے بعد ایسے گھر کا بنا لذیذ کھانا کھایا تھا۔ حورین اندر کچن میں ہی اپنے لیے کھانا نکال کر وہیں کھڑے کھڑے کھانے لگ گئی، ساتھ میں مزید روٹی بھی ڈال لی کہ روٹیاں کم نہ پڑ جائیں، لیکن فائز نے جان کر اپنا ہاتھ روک لیا۔ وہ بن بلایا مہمان تھا، اپنی موجودگی سے ان پہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ کھانے کے دوران خالو اسے اسپتال کے متعلق چھوٹی موٹی باتیں پوچھتے رہے۔ چلیں مجھے اجازت دیں، میں آفس بیچ میں چھوڑ کر آیا تھا، مجھے واپس جانا ہے، کافی کام پڑے ہیں۔ آج صبح اسپتال سے آپ کا پتہ ملا تو میں نے ٹالنا برا سمجھا، اسی لیے چلا آیا۔ وہ اٹھتے ہوئے بولا، ساتھ ہی کچن کی طرف کنکھیوں سے دیکھا جہاں لہراتا آنچل اب دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ابھی تو جا سکتے ہو، اگلی بار فرصت سے آنا ضرور۔ آپ اپنا خیال رکھیے، دوائیاں وقت سے لیتے رہیں، اب تو آپ پہلے سے بہتر لگتے ہیں۔ اجازت لے کر رخصت ہوا تو ہی وہ کچن سے باہر آئی تھی۔ خالو نے بڑے مان سے جتایا، کہا تھا نا ضرور آئے گا۔ انسان کی وفا پتہ چل ہی جاتی ہے۔ اور وہ خاموشی سے برتن سمیٹنے لگ گئی۔ خالو کتنے دنوں سے گھر میں بند تھے، ویل چیئر پہ رہتے تھے، ابھی چلنے میں بہت دشواری تھی۔ حالانکہ حورین کوشش کرتی کہ انہیں ایکسرسائز وغیرہ کرواتی رہا کرے، تھراپیز کرانے کے لیے رقم کہاں سے لاتی، اسی لیے انٹرنیٹ سے ایکسرسائز دیکھ دیکھ کر خود ہی ہمت کرتی اور ہلکان ہوتی رہتی۔ وہ بھی عجیب چڑچڑے سے ہونے لگے تھے۔ ایک شام اس نے گلی کے طاہر سے درخواست کی کہ انہیں قریبی گراؤنڈ تک لے جائے۔ طاہر اچھا بچہ تھا، اس سے چند سال ٹیوشن پڑھتا رہا تھا، اسی لیے اس کی بات نہیں ٹالتا تھا۔ وہی خالو کو قریبی گراؤنڈ تک لے گیا تھا۔ خالو کو بھیج کر اسکول سے لائی کاپیاں چیک کر رہی تھی جب دروازے پہ دستک ہوئی۔ اسے لگا طاہر خالو کو واپس لے آیا ہوگا۔ آ جاؤ طاہر، دروازہ کھلا ہے۔ کاپیاں چیک کرنے کے دوران ذرا سا سر اٹھا کر بولی، پھر سے کام میں لگ گئی۔ دروازہ دھکیل کر کوئی اندر آیا، لیکن ویل چیئر کی آواز نہ آنے پہ اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ سامنے فائز کھڑا تھا۔ وہ ایک دم گھبرا گئی۔ آپ یہاں؟ وہ کتابیں سمیٹنے لگی جو پوری میز اور کرسیوں پر پھیلی ہوئی تھی تاکہ اس کے بیٹھنے کی جگہ بن سکے۔ کیوں، میں یہاں نہیں آ سکتا؟ خالو نے دعوت دی تھی کہ دوبارہ بھی آنا، تو مجھے لگا کہ میں آ سکتا ہوں۔ وہ ایک خالی کرسی کو گھسیٹ کر بیٹھا۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، خالو بھی گھر پر نہیں ہے اس لیے کہا۔ وہ کہاں گئے؟ محلے کا ایک بچہ انہیں سیر کروانے قریبی گراؤنڈ تک لے گیا۔ گھر بیٹھ کر تنگ ہو جاتے ہیں، باہر جانا چاہتے ہیں، اسی لیے آج تھوڑی ہوا خوری کے لیے بھیج دیا۔ چلیں وہ نہ صحیح، ان کی بھانجی تو موجود ہے اور مجھے کمپنی بھی منظور ہے۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھی۔ میں آپ کے لیے چائے کا بندوبست کرتی ہوں، تب تک خالو بھی آ جائیں گے۔ آپ مجھ سے بھاگ کیوں رہی ہیں؟ کہیں آپ کو یہ ڈر تو نہیں کہ میں آپ سے احسان کا بدلہ لوں گا؟ حورین جاتے جاتے ٹھہر گئی۔ مجھے کیوں لگنے لگا خدا نخواستہ، ویسے بھی میں کوئی آپ سے بھاگ تو نہیں رہی، نہ ہی میں بھاگنے والوں میں سے ہوں۔ اس نے بند کر کہا، لیکن اندر سے دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ تو پھر بیٹھ جائیں، چائے بنتی ہی رہے گی جب خالو آ جائیں گے۔ ابھی میں کچھ دیر آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اپنی انگلیاں مروڑنے لگی۔ بیٹھ جائیں حورین، مجھے آپ سے بات کرنا ہے۔ اسے بیٹھنا ہی پڑا۔ میں پیسے والا ضرور ہوں، کبھی کسی پہ اپنی امارت نہیں جتائی، کیونکہ پیسہ مجھے وراثت میں نہیں ملا تھا، میں نے اسے اپنی محنت سے کمایا، اس کے لیے دن رات جان ماری ہے، مجھے اس کی قدر کا احساس ہے۔ لیکن اس نے میرا دماغ نہیں خراب کیا، اسی لیے میں نے کبھی کسی کو غریب نہیں سمجھا، کبھی کسی کی عزت نفس کو روندا نہیں۔ ایسا تو میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ لوگ غریب ہیں تو ان سے نہ ملا جائے کیونکہ میں پیسے والا ہوں۔
وہ اس دن کی ساری گفتگو سن چکا تھا۔ حورین کو پھر سے اپنی اس دن کی گفتگو پہ افسوس ہوا۔ وہ کترا رہی تھی، اس دن کی پشیمانی پھر سے جاری تھی۔ اس کی طرف دیکھنے کی بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ آپ نے اتنے عرصے سے رابطہ جو نہیں کیا تو مجھے لگا کہ… اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ میری بہن سیڑھیوں سے گر گئی تھی اور اس کا فریکچر ہو گیا، وہ بستر سے ہل نہیں سکتی، اسی لیے اس کا شوہر اسے سسرال لے کر جا رہا تھا تاکہ وہاں اس کی دیکھ بھال ہو سکے۔ ایسے میں امی کا وہاں رہنا ممکن نہیں تھا تو مجھے ان کو اپنے پاس واپس لانا تھا۔ میں کراچی امی کو لینے گیا ہوا تھا، انہیں واپس لایا، پھر ان کے لیے ایک ملازمہ کا انتظام کیا جو ان کے پاس ہر وقت رہ سکے تاکہ میں سکون سے آفس جا سکوں کہ میری امی گھر پہ اکیلی نہیں ہے۔ اس ساری کارروائی میں ہفتہ گزر گیا۔ آج میں اسپتال گیا تو مجھے وہاں سے آپ کا نمبر پتہ مل گیا اور میں دوپہر میں سیدھا وہاں آ گیا۔ کبھی کبھار ہم حالات کی وجہ سے مجبور بھی ہو جاتے ہیں حورین، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم برے ہیں۔ اپنی مجبوری بتا کر اس نے آخر میں اس کی کئی بات دہرائی تھی۔ حورین کی آنکھوں میں پانی بھر آیا۔ اس نے زندگی میں جو بھی مرد دیکھے سوائے خالو کے وہ ایسے ہی تھے، تو وہ کیا کرتی؟ میری امی نے مجھے جب سے یہاں بھیجا ہے، ابو نے کبھی مڑ کر میری خبر نہیں لی۔ ان کو تو یہ تک نہیں پتا کہ میں زندہ ہوں بھی یا نہیں۔ امی کی وفات کے بعد سے وہ اپنی دوسری بیوی اور اس کے بچوں میں گم ہو چکے ہیں۔ انہیں یاد بھی نہیں کہ ان کی کوئی بیٹی بھی ہے۔ جس لڑکی کا باپ اتنا وفا سے خالی ہو، وہ کیسے کسی کی وفا کا یقین کر سکتی ہے؟ وہ روئی نہیں تھی لیکن اسے لگا کہ وہ رو دے گی۔ میں سمجھ سکتا ہوں۔ پہلی بار اپنی زندگی کی کسی حقیقت کو عیاں کر رہی تھی، وہ اس پر اعتبار کر رہی تھی، تو اچھا تھا کہ وہ اسے اعتماد دیتا کہ وہ اس پہ اعتبار کر کے ٹھیک کر رہی ہے۔ میں جب اس گھر میں آئی تو اپنے سامنے سلیم بھائی کی بے مروتی دیکھی جو خالہ کی اکلوتی اولاد تھے۔ اتنے طوطا چشم نکلے کہ حد نہیں، ساری جائیداد لکھوا کر بیچ کر بھی خالو کی سے ایک دکان کے پیچھے انہیں پریشان کر رہے ہیں جن سے ان کی زندگی کی گاڑی چل رہی ہے۔ انہیں اس بات کی بالکل پرواہ نہیں کہ دکان ان کے نام کر دینے، بیچ دینے سے خالو کا گزارا کیسے ہوگا۔ پھر دانش کو دیکھا جسے خالو نے کتنے مان سے بیٹا بنایا تھا، پرورش کی، پڑھایا لکھایا، وہ بھی ایسا ہے کہ خالو کی خبر لیے برسوں گزر جاتے ہیں۔ خالو بیچارے کو بیٹے اور بھتیجے سے اب بھی بڑی امید ہے۔ میں ان کی امید توڑنا نہیں چاہتی، لیکن میں چاہتی ہوں کہ وہ کچھ حقیقت پسند بن کر جئیں۔ یہ سب ہمارے سگے رشتے ہیں فائز، لیکن انہیں ہماری کوئی پرواہ نہیں، ان رشتوں میں کوئی وفا نہیں، یہ بس ہمیں دکھ دینے کے لیے ہماری زندگی میں موجود ہیں۔ جو لوگ ایسے انسانوں میں گھرے ہوئے ہوں، انہیں جب کوئی ایسا انسان مل جاتا ہے جس سے کوئی تعلق نہ ہو، وہ ہم سے اتنی مروت نبھائے کہ جیسے ہمارا اپنا ہو، تو یقین کرنا تو مشکل ہوتا ہے۔ اتنی آسانی سے کہاں یقین آتا ہے؟ مجھے بھی اسی لیے یقین نہیں تھا کہ آپ ہم سے رابطہ کریں گے۔ اس دن وہ کوئی اور ہی حورین تھی جو سب سچ کہنے کی ہمت پیدا کر کے اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ اسے اچھا لگا کہ وہ سب کچھ کہہ گئی، وہ سب جو ہمیشہ خالو کے منہ سے سنتا رہا تھا، اور وہ جھٹلاتی تھی کہ خالو تو کہانیاں گھڑتے ہیں۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ نے سچ بولا۔ کڑوا سچ بولنا بہت مشکل ہوتا ہے اور مجھے مشکل کاموں سے ڈر لگتا ہے۔ سر جھکائے اپنی ہتھیلیاں رگڑے جا رہی تھی جو رگڑنے سے لال ہو رہی تھی۔ سچ کڑوا ہی ہوتا ہے، لیکن اسے کہہ دینے سے زندگی میٹھی ہو جاتی ہے۔ اس نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اور آپ نے جو ہم سے جھوٹ بولا، وہ جھوٹ تو میں بولتا ہی نہیں۔ ہم سے اتنا بڑا سچ چھپایا آپ نے۔ میں نے چھپایا تو نہیں تھا، یہ اور بات ہے کہ بتایا نہیں تھا۔ اس نے اسے گھورا۔ دونوں باتوں میں فرق ہے کیا؟ بالکل۔ ہولے سے مسکرایا۔ اتنے میں خالو آگے تو حورین کچن میں چائے بنانے چلی گئی۔ خالو باہر سے گھوم پھر کر آئے تھے اور سامنے فائز کو بیٹھے دیکھا تو ان کے لہجے کی کھنک اسے اندر تک سنائی دے رہی تھی۔ اس کا اپنا دل بھی سب کہہ سن کر ہلکا پھلکا ہو چکا تھا۔ اس شام حورین کے فون پہ سلیم کی کال آ رہی تھی۔ خالو کو اسپتال سے آئے مہینہ تو ہو چکا تھا۔ اس دوران اس نے کوئی رابطہ نہیں کیا، حالانکہ وہ اس کے میسیجز بھی پڑھ چکا تھا۔ دانش بھی ایک دن اس کی غیر موجودگی میں ہی آیا تھا جو وہ اسکول گئی ہوئی تھی، کچھ فروٹس اور جوسز لایا تھا۔ فائز البتہ اسپتال سے تو کبھی آفس سے واپسی پہ ہر ہفتے چکر لگا لیتا تھا۔ خالو کو اس کے آنے سے جیسے بڑا سہارا ہو جایا کرتا۔ وہ خالو کی میڈیسنز بھی خود سے لے آتا، کبھی فروٹس تو کبھی دودھ کے ڈبے۔ خالو منع کرتے لیکن وہ نہیں سنتا تھا۔ صحن میں اس وقت بھی فائز آیا بیٹھا تھا۔ ایسے میں کیا اسے خالو کو فون تھمانا چاہیے تھا؟ کچھ دیر کھڑی وہ سوچتی رہی، پھر اس نے کال اٹینڈ کر لی۔ سلام کیا، کیسے ہیں آپ؟ بڑی مشکل سے اس نے لہجے کو نارمل رکھا، ورنہ جتنا خالو کو لے کر انہوں نے بدلحاظی دکھائی تھی وہ ان کی آواز بھی نہیں سننا چاہتی تھی۔ ابو کہاں ہیں؟ انہیں فون دو۔ کوئی سلام کا جواب نہیں، حال احوال نہیں، بات تک کا نہیں پوچھا کہ کیسی طبیعت ہے۔ ایک غصے کا لاوا تھا جو اس کے اندر دہک کر پھٹنے کو تیار تھا۔ اس نے بڑا مشکل سے کنٹرول کیا۔ وہ مزید کچھ بھی کہے بنا سیدھا فون جا کر خالو کو دے آئی۔ سلیم بھائی کی کال ہے۔
खालू के चेहरे पे एकदम रौनक आ गई। इसे इस बूढ़े इंसान पे तरस आया जो अब तक औलाद से उम्मीद लगाए बैठा था। खुद वो कमरे में चली आई जिसके दरवाजे पे जालीदार पर्दा था। वहाँ से सहन साफ दिखाई और सुनाई देता था। इसी पर्दे के पार खड़ी होकर सब देखने लगी। फाइज इसकी दूसरी तरफ मौजूदगी से वाकिफ़ था। फ़ोन कान से लगाने के कुछ मिनट बाद खालू की मुस्कुराहट सिमट गई। दूसरी तरफ की बात वो सुन रहे थे और उनका रंग फीका पड़ रहा था और फिर काला। वो समझ रही थी कि वो दूसरी तरफ से वही दुकान की बात ही कर रहा होगा। नहीं करता तुम्हारे नाम, क्या कर लोगे? यकदम खालू फट पड़े। फाइज ने उठना चाहा कि ये उनके घर का बहुत ज़ाती मामला था, इसे वहाँ से चले जाना चाहिए था। खालू ने इसका हाथ थाम कर इसे बिठा लिया। तुम जैसे तोता चश्म इंसान से इस बच्ची का रिश्ता मरकर भी ना करूँ मैं। दुकान तो मैं इसी के नाम करूँगा, क्योंकि इसमें वफा कूट कूट कर भरी है, जो अपनी औलाद में कभी मुझे तो दिखाई नहीं दी। खालू की बात पे अंदर बैठी हुरैन की आंखें भर आईं। इसे खालू और खाला की शक्ल में माँ बाप मिले थे। वो जितना शुक्र अदा करती वो भी कम था। क्यों बिठा कर रखूँ इसे? इसके लिए कोई इंसान का बच्चा ढूंढूंगा और इज्जत से इसे अपने घर का करूँगा। तुमसे नहीं करूँगा इसकी शादी, जिसकी नीयत इतनी गंदी है। मत आओ मेरी तरफ से, वहीं रहो। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे बेटे की जिसे बाप बस जायदाद लेने के लिए याद आता हो। वैसे तो तुम्हारी बला से मैं मरूँ या जीऊँ तुम्हें इससे क्या लेना देना? फाइज ने खालू का हाथ थपका। गुस्सा इनके लिए अच्छा नहीं था। इसने फ़ोन इनके हाथ से ले लिया और कान से लगाया। हेलो मिस्टर सलीम, मेरा नाम फ़ाइज़ है और आपके फ़ादर मेरे लिए बिल्कुल मेरे फ़ादर जैसे हैं। आपको इन्हें धमकी देने की ज़रूरत नहीं कि अगर वो दुकान आपके नाम नहीं करेंगे तो वो लावारिस रह जाएंगे। हुरैन तो घर बैठी रह जाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि मैं अभी मौजूद हूँ। इसके अल्फाज किसी अमृत का काम कर गए। खालू के साथ साथ हुरैन के अंदर भी ठंडक सी उतर गई। न जाने उसने दूसरी तरफ से क्या कहा था कि वो तीखा सा मुस्कुराया। मैंने कहा ना, इसके लिए आपको बिल्कुल भी फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं हुरैन से शादी कर रहा हूँ और आपके फ़ादर को अपने साथ अपने घर लेकर जा रहा हूँ। अब से मैं इनका बेटा हूँ जो कभी इनको अकेला नहीं छोड़ेगा। अगर दोबारा इस किस्म की गुफ्तगू के लिए यहाँ फ़ोन किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसने कॉल काट दी और साकित बैठे खालू को मोबाइल दिया। खालू तो सख्ते की हालत में इसे देख रहे थे। मोबाइल भी नहीं पकड़ा तो इसने मेज़ पे रख दिया। अंदर हुरैन मुंह पे हाथ रखे हैरत से फटी फटी आंखों से फाइज को देख रही थी। अभी अभी इसने जो कहा था इसे तो यकीन नहीं आ रहा था। ये सब तुमने क्या कहा? ये सब कहने में यहाँ आया था, लेकिन बात कैसे शुरू करता समझ में नहीं आ रहा था। अच्छा हुआ कि सलीम की कॉल आ गई और बात खुल गई। वैसे यूँ बात करने का इरादा नहीं था मेरा, लेकिन हालात ऐसे हो गए कि मुझे ये सब कहना पड़ा। खैर ये बताएं, जो कुछ मैंने कहा क्या आपको कोई एतराज़ है? खालू बेयकीनी से उसे देखते रहे और फिर रो दिए। खालू, मेरे घर में मेरी माँ अकेली हैं। यहाँ आप हुरैन के साथ अकेले कब तक रहेंगे? अगर ऐसा हो जाए तो हम चारों के साथ रहने से सबको आसानी और घर का सुकून मिल जाएगा। हमारा एक प्यारा सा छोटा सा ख़ानदान बन जाएगा जहाँ हम सब एक दूसरे का एहसास करने वाले होंगे। बताएं, क्या आपको एतराज़ है? खालू ने सर ना में हिलाया। मैं अम्मी को कल ही लेकर आऊँगा बाकायदा तरीके से रिश्ता मांगने के लिए। आप बिल्कुल किसी बात की फ़िक्र मत करें, मैं सब देख लूँगा। अब मुझे इजाज़त दें। खालू ने इसके अपने सामने झुके सर पे हाथ रखा। हुरैन, फाइज को दरवाजे तक छोड़ाओ। कभी इससे पहले उन्होंने ये नहीं कहा था। शायद वो चाहते थे कि वो दोनों आपस में बात कर लें। हुरैन होश में आई और सर झुकाए बाहर निकली। टांगों से जान निकल रही थी, पाँव कहाँ पड़ रहे थे समझ से बाहर था। फाइज के पीछे कदम उठाते दरवाजे तक आई। फाइज ने दरवाज़ा खोला और मुड़कर इसे देखा। अभी जो कुछ मैंने कहा क्या आपको कोई इतराज़ है? इसने सर नहीं उठाया, ना भी नहीं कहा। आप जानते हैं कि मेरा एक माजी है। मुझे किसी दानिश के किस्से नहीं सुनने, वो मैं खालू से सुन चुका हूँ। मुझे इस बात से कोई गर्ज है भी नहीं कि माजी में आप किसे पसंद करती थी। हर इंसान की ज़िंदगी में कोई कभी ना कभी आता है। मेरी भी एक कज़न साइमा थी जिससे अम्मी ने मेरी बात पक्की की थी। फिर अब्बू की वफ़ात के बाद और अम्मी के राशिदा के पास चले जाने तक इसने इस रिश्ते से मना कर दिया। वजह तक नहीं बताई। थोड़ी सी पसंद थी मुझे क्या हुआ, वक्त के साथ पसंद भी ख़त्म हो ही जाती है। अक्सर लोग दिल से उतर भी जाया करते हैं, वो भी उतर गई। क्या ये सब सुनकर आपको इतराज़ है कि मैं इसे क्यों पसंद करता था? हुरैन ने सर ना में हिलाया। तो मुझे भी दानिश से कोई लेना देना नहीं। वो अपनी ज़िंदगी में खुश है और आपको अपनी ज़िंदगी में खुश होने का पूरा हक़ है, आगे बढ़ने का पूरा हक़ है। एक पसंद किए जाने की सज़ा आप ख़ुद को यूँ नहीं दे सकती कि सारी ज़िंदगी बैठी रहें और खालू की खिदमत में लगी रहें। ज़िंदगी पे आपका पूरा हक़ है, जो कहता है कि अगर एक बावफा इंसान हाथ थामना चाहे तो इसे मना नहीं करना चाहिए। हुरैन अपनी उंगलियां रगड़ती रही। वो कंफ्यूज होती तो ऐसे ही करती थी।
ہاں لیکن ایک الجھن میں ہوں، اس دن سے وہ دور کرنا چاہتا ہوں، وہ چونکی۔ اس دن جب میں آیا تھا تو آپ کسی طاہر کو اندر بلا رہی تھی، وہ کون ہے؟ میں اس دن سے یہی سوچ رہا ہوں کہ کبھی اس کا ذکر آپ سے یا خالو سے نہیں سنا۔ حورین نے سر اٹھا کر بے یقینی سے دیکھا، پھر مسکرا دی۔ فائز کے پیچھے کھلے دروازے میں گلی دکھائی دے رہی تھی، سامنے گلی میں طاہر کرکٹ کھیل رہا تھا۔ وہ ہے طاہر۔ فائز نے مڑ کر دیکھا، وہ 13-14 سال کا لڑکا تھا، میرا اسٹوڈنٹ طاہر، جو خالو کو سیر کرانے لے کر جاتا ہے۔ فائز نے دل پہ ہاتھ رکھا، ایک مسکراہٹ کے ساتھ اس نے گہری سانس لی۔ حورین اس کی اس حرکت پہ مسکرا دی۔ فائز نے کانوں کا ہاتھ لگا کر جیسے معافی مانگی اور پیچھے ہٹا۔ حورین نے مسکراتے دروازہ بند کیا اور کھل کر ایک پرسکون سانس لی تھی۔ ایک ایسا انسان جس کا نام ہی وفا ہونا چاہیے تھا اس کی زندگی میں شامل ہونے جا رہا تھا، وہ بھی پوری وفا اور محبت کے ساتھ۔ اور اسے کیا چاہیے تھا؟ اس ناول کا اختتام ہوا۔ اللہ حافظ۔